धर्म प्रेमी सज्जनों, विशेषकर आज भारतवासियों को कि इस शांतिपूर्ण भारत में किस प्रकार से अस्थिरता पैदा की जा रही है, ये वाकई में सोचने में भी बहुत दुख लग रहा है कि एक तरफ तो ये लोग कहते हैं दुनिया वालों को कि इस्लाम पैगाम और मुसावात ये दो चीज लेकर के आई। पैगाम क्या था? वहदहू ला शरीक, और मुसावात के माने भाईचारा। लेकिन इस्लाम में भाईचारा है कहाँ? इस्लाम में अगर भाईचारा हुई होती तो आज भारत को अस्थिर करने का जो तरीका इन लोगों ने अपनाया है वो भी खामखा, बिना सोचे समझे, इसकी कोई वजह नहीं थी। केवल और केवल भारत सरकार को अस्थिर करने के लिए, यूपी सरकार को अस्थिर करने के लिए ये तमाम हथकंडा इन्होंने अपनाया है। आइए, जो मुझे कहना है कि आई लव यू मोहम्मद को लेकर के ये बात सही, और तो इस पर मैं एक वीडियो बना करके दिया हूँ आप लोगों को, लगभग 8 मिनट कुछ सेकंड का, पिछले सप्ताह। तो इस पर लोग चिंतन और विचार क्यों नहीं करते? आई लव यू मोहम्मद क्यों कहना पड़ेगा? आई लव यू मोहम्मद ये शब्द है अंग्रेजी के, तो क्या अंग्रेजीकरण हुआ है अल्लाह का या अल्लाह के पैगंबर का, रसूल का? और फिर आई लव यू मोहम्मद कहने तक ही सीमित नहीं रहेगी बात, आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। वो क्या है कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहना पड़ेगा। तो जब उस अंग्रेजी के साथ आप इस अरबी को कैसे जोड़ेंगे, कहाँ से जोड़ेंगे, किस प्रकार जोड़ेंगे, कौन सा तुक है जोड़ने का? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने का कि अल्लाह की रहमत उन पर बरसे, ये कैसे कहेंगे आप? जबकि अल्लाह ने कुरान में अनेक जगह ये बतलाया है, वातिउल्लाह वातिउर रसूल, केवल अल्लाह की इताअत करे तो बात बनेगी नहीं, अल्लाह की इताअत के साथ रसूल की भी इताअत करनी होगी। सूरह अल इमरान आयत नंबर 132 देखिए, सूरह निसा आयत नंबर 59 देखिए, सूरह 61 देखिए, सूरह 80 देखिए। इस तरीके से कुरान भरा पड़ा है कि वातिउल्लाह वातिउर रसूल लअल्लकुम तुरहमून, ये कहना पड़ता है, और खुदा और रसूल की फर्मा बरदारी करो। जो खुदा और रसूल की फर्मा बरदारी करो, उस फर्मा बरदारी करने में आई लव शब्द कहाँ से आ गया? ये दुखद स्थिति है और जानबूझ करके ये क्रिएट किया जा रहा है। जानबूझ करके भारत को अस्थिर करने का ये जो तरीका लोगों ने अपनाया है, ये मानवता विरोधी है, मानवता पर ही कुठाराघात है, ताकि भारत के लोग अस्थिर हुए। अब क्या-क्या हुआ है बरेली में, महाराष्ट्र में, कानपुर में, यत्र तत्र हो रहा है। तो ये क्या है? ये भारत को अस्थिर करने की साजिश है। लेकिन मैं आज एक चीज़ आप लोगों को और बता देता हूँ, जबकि ये काम मुसलमानों के द्वारा हो रहा है और मुसलमानों ने ये देखा कि इन काफिरों के राज्य में इस्लाम सुरक्षित नहीं है, जो ये कह रहे हैं, बता भी रहे हैं, दूरदर्शन पे बैठ कर के बोल रहे हैं कि जब से ये मोदी और योगी ये दोनों आए हैं तो मुसलमानों को अस्थिर कर दिया। पर मैं आज कुरान से एक हवाला दे रहा हूँ उन मुसलमानों के,
کہ مسلمان صحیح ارتھوں میں یہ مسلمان ہوتے تو قرآن پر عمل کرتے، قرآن کے ان آیتوں پر عمل کرتے۔ یہاں سورہ نساء آیت نمبر 57 میں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے، یدپی میں اس پر بہت بار بول چکا ہوں، وہ کمیونسٹوں کے ساتھ جو میرا وچار دھارا ہے اس پر میں بولا ہوں۔ تو یہاں شبد آیا ہے، اللہ ذکر فرما رہے ہیں، ان الذین توفاہم الملائکۃ ظالمی انفسہم قالوا فیما کنتم قالوا کنا مستضعفین فی الارض قالوا الم تکن ارض اللہ واسعۃ فتہاجروا فیہا فاولئک معهم جہنم وساءت مصیرا۔ بے شک جن لوگوں کی قبضے روح فرشتے نے اس وقت کی ہے کہ دارالحرب میں پڑے ہیں، جو لوگ اس دارالحرب میں پڑے ہیں ارتھات کافروں کے راج میں پڑے ہیں، اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہوئے، اور یہ سمجھ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں، بتلا بھی رہے ہیں کہ ہمارے مسلمانوں کی جانوں پر ظلم ہو رہا ہے، تو انہی کے لیے اللہ نے یہی آیت نازل فرمائی کہ جانوں پر ظلم طے کر کے رہ رہے ہیں، فرشتے قبضے روح کے بعد حیرت سے کہتے ہیں کہ تم کس حالات میں تھے، تو وہ معذرت کے لہجے میں کہتے ہوں گے کہ ہم تو روح زمین میں بے کس تھے، کیونکہ فرشتے کہتے ہیں کیوں، کس لیے، تو وہ فرمائیں گے خدا کی ایسی لمبی چوڑی زمین میں نے تمہیں گنجائش نہیں کی تھی کہ تم وہاں دین کا پرچار نہیں کر پا رہے تھے، وہاں سے ہٹ کر کے تم کہیں اور جاتے، کہ میرا دنیا اتنا وسیع تھا، اتنا چھوٹا تھا، وہاں سے ہجرت کر کے چلے جاتے، اور ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہے اور تم جہنم میں جاؤ گے۔ دیکھیے یہ اللہ نے ذکر فرمایا ہے کہ جہاں پر کافروں کا راج ہو اور تم اسلام کا پرچار نہیں کر پا رہے، اور اسلام والے تم یہ مانتے ہو کہ اسلام والوں پر زیادتی ہو رہی ہے، تو قرآن کے انوسار اللہ نے ذکر فرمایا ہے کہ وہاں سے ہجرت کرو، وہاں سے چلے جاؤ، وہاں سے ہٹ جاؤ، وہاں سے اور جگہ جاؤ، وہاں سے اور جگہ جا کر کے تم اپنا اسلام کا پرچار کرو۔ پر ایسا کیوں نہیں کرتے؟ اور جو ایسا نہیں کرتے ہیں تو اللہ نے انہی کے لیے فرمایا انہی کا ہی ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ اس لیے بندو میں نے کیول 2 ٹک میں آپ لوگوں سے اتنا ہی بتانا اچت سمجھا، اتنا ہی کہنا مناسب سمجھا کہ آج جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس شانتی پریہ بھارت میں، یہ جان بوجھ کر کے اشانتی کیا جا رہا ہے، اور چند مٹھی بھر مسلمانوں کے دوارا۔ اب ان پر سختی کرے تو لوگ آپتی اٹھائے کہ پولیس کو اتنا ڈنڈا نہیں بجانا چاہیے تھا۔ ارے پولیس ڈنڈا کیوں بجاتے؟ جب تم ڈنڈا بجانے والا کام کرو گے اور تم چاہو گے کہ ڈنڈا نہ بجے، چوری کرو گے اور کہو کہ ہمیں سزا نہ ملے، یہ کیسی بے تکی باتیں ہیں؟ اس لیے اللہ نے ذکر فرمایا ہے کہ یہاں اسلام کا پرچار نہیں ہو رہا ہے تو اس دیش کو چھوڑو، ہجرت کرو، یہاں سے چلے جاؤ دوسری جگہ، جو اسلام والا دیش، اتنی کنٹری ہیں اسلام والوں کے، وہاں جاؤ، وہاں جا کر کے اسلام کا پرچار کرو۔ تو یہ بھارت کو چھوڑنے کے لیے قرآن میں اللہ کا ہی حکم ہے۔ اسی لیے میں مسلمانوں کو یہ کہوں گا کہ آپ لوگ آولمب اس بھارت کو چھوڑ کر کے بھارت سے ہجرت کرتے ہوئے کسی مسلم کنٹری میں جا کر کے اسلام کا پرچار کریں۔ یہ اکارڈنگ ٹو قرآن کے مطابق، قرآن کے انصار اللہ نے یہی ذکر فرمایا ہے۔ تو یہاں خواہ خواہ آئی لو ٹو محمد، آئی لو یو محمد، یہ کہہ کے بھارت کو استر مت کرو۔ جب تک تم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کہہ پاؤ گے تو اس انگریزی بات کا کہنے کا کیا مطلب؟ اس انگریزی میں تم نے اگر بولا پھر صلی اللہ علیہ وسلم اس کو عربی میں کیسے جوڑو گے اور کیوں جوڑو گے؟ تو یہ سب بیتوکی باتیں ہو رہے ہیں۔ ایسے لوگوں سے ہمیں ساودھان رہنا چاہیے، ایسے لوگوں کو پرماتما
अकल दे, बुद्धि दे, पर बुद्धि तो इनको देंगे नहीं। ये तो कुल्लु मा जाअ बिर रसूल मिन इंदिल्लाह वाले हैं। रसूल ने जो बतलाया है अल्लाह के तरफ से, उसको मानना पड़ेगा। इकरारुम बिल लिसान तस्दीकुम बिल क़ल्ब, जुबान से इकरार करना होगा और दिल से तस्दीक करना होगा। तो ये सब अंधविश्वास वाली बात है। जब कुरान में कह दिया कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबीनी युहब्बिकुमुल्लाह व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम, वहाँ अल्लाह हुजूर से मोहब्बत करना, ये तो कुरान बताया है। तो हुजूर से मोहब्बत करना ये इस्लाम का पक्ष है, इस्लाम का लक्ष्य है, इस्लाम का उपदेश है। तो तुम भारत में क्या हिंदुओं से या गैर मुस्लिमों से भी मोहब्बत करने के लिए कह रहे हो? गैर मुस्लिम क्यों मोहब्बत करने जाएंगे? क्या तुम, जब इन लोगों ने आई लव यू महादेव कहा तो तुम्हें चिढ़ क्यों लगी? तो ये सब बेतुकी बातें हो रहे हैं। इसलिए मैं ज्यादा लंबा न करता हुआ केवल 2 टुक में इतना ही आप लोगों के सामने बता देना युक्ति युक्त समझा। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपने वाणी को यहीं पर विराम दे रहा हूँ। पंडित महेंद्र पाल आर्य, ये वीडियो अगर अच्छी लगे तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना न भूलना और आइकन बेल दबा दीजिएगा, जिससे कि आपके पास ये वीडियो हमेशा पहुंचती रहे डालने के साथ। भारत माता की जय। 11 मिनट पर